अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़ीज़ सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैथ्स व्यूज़ के साथ हाज़िर खिदमत है। 20 फरवरी 2026 ज़रूरी है समझने के लिए, और जुमे का दिन है। सुप्रीम कोर्ट के सामने जब मेरिट पे चीज़ें आएंगी तो फिर आप रिज़ल्ट देखेंगे, और रिज़ल्ट आज का बड़ा एक चपेट कह सकते हैं या आंखें खोली हैं सुप्रीम कोर्ट ने एक इस केस में, और फिर इमरान खान साहब को एक बड़ा रिलीफ मैं कह सकता हूँ, वो ज़रूरी था। और वो भी सुप्रीम कोर्ट के सामने मामला थे, उनका बस नहीं चला, वफाकी आईनी अदालत के सामने चीज़ें आ जाती तो क्या हालात आते, ज़रा उसमें बात करेंगे। और जो इसराइली बोर्ड पीस के हवाले से बड़ी अजीब सी बातें आ रही हैं, चल रही हैं, ज़रा उस पर भी गुफ्तगू करने की बात करेंगे और बात करेंगे, आपके सामने रखेंगे, ठीक है ना जी। और जो गल्फ स्ट्रीम जहाज़ के हवाले में से बहुत सी चीज़ें सारी सामने आई हैं, ज़रा उनका भी अहाता करने की कोशिश मैं आपके सामने करूँगा। लाहौर हाई कोर्ट में बड़ी आम समातें थी। एक तो दरख्त काटने के हवाले से रोकने पे हुक्म इम्तनाई अदालत ने बरकरार रखा। फिर बड़ा एक अहम मामला है, वो चल रहा है जस्टिस मलिक अवैस खालिद साहब के पास, वो है मीज़ल्स मीज़ल्स के हवाले से, यानी खसरा और बाकी बीमारियों के कॉन्टेक्स्ट। वेंटिलेटर नहीं है यहाँ पर, तो ये जो बता रहे हैं कि हमने वो जहाज़ ख़रीद लिया पता नहीं आवाम के लिए क्या करने के लिए, ज़रा वो बड़ी मज़ेदार बातें हैं। ज़रा वो समात हुई आज डायरेक्टर जनरल EPI वो पेश हुए और उन्होंने आकर बहुत सी बातें कही, वो बहुत कुछ बताया। मैंने कहा जी बड़ी सीधी सी बात है, इनके पास है नहीं, ऐसे हालात हो जाएं तो कैसे कंट्रोल करना है, इनके पास मैकेनिज्म ही कोई नहीं है। ज़रा उस पर बड़ी तफसीली बात हुई है, ज़रा वो कोशिश करेंगे आप तक। चले मैं बता ही देता हूँ, वहाँ वेंटिलेटर की तफसीलात मांग रही हैं अदालत, लेके आए वेंटिलेटर। एक और अहम मामला है, जस्टिस फारूक हैदर साहब के पास था, वो बुनियादी तौर पर था मोटरसाइकिलों पे जुर्माने, भारी भरकम जुर्माने होने के हवाले से ये सारी बातें थी, और ये सारे नुक्ता नज़र जो है वहाँ पर रखे गए थे। और मकसद बड़ा वाज़ेह था, मकसद बड़ा क्लियर था कि जनाब तो आगे का लाएमल क्या करना है, क्या देखना है। यानी मैं बताया, यानी यहाँ बहुत से लोग मिले कि 8,000 10,000 यानी ज़ेब्रा क्रॉसिंग पे, लाइन क्रॉस करने पे, तो ये वो सारी चीज़ें हैं जो मैं सामने लाता रहता हूँ अदालत के सामने, ताकि हक़ाइक़ मैं आपको बताता रहूँ और आप समझ भी सकें कि हम हैं क्या। जैसे फारूक हैदर साहब के पास थी, किसी ने पूछा कि ये इतना टाइम क्यों ले रहा है, मैं कि वो कॉन्स्टिट्यूशनल जजेस के पास जब केस लगता है तो टाइम तो लगता है ना यहाँ, यानी जजेस मसरूफियत बहुत ज़्यादा होती है ना जी। मफादियामा के केस में आपको पता है डे टू डे डिसाइड करके या स्पीडी डिसाइड करना होता है। लेकिन चलें आपको आगे ले चलते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने कि रियायत जो है ना, वो चाहे हुकूमत हो या गैर मामूली कोई और आदमी हो, गैर मामूली प्रोटोकॉल हासिल नहीं होगा और वही सलूक होगा जो आम शहरी के साथ दे। और अदालत ने जो करार दिया कि अदालत कोई मुनफरद या अनोखी साइल नहीं है, हुकूमत की बात हो रही है, इस पर लाजिम है कि कानून की इसी तरह पाबंदी करे जैसे रियासत अपने शहरियों से कानून पर अमल दरामद। आर्टिकल 4 और 5 की बात हो रही है। अगर शहरियों से कानून बनवाया जा सकता है तो हुकूमत उसे बाला तर रही है। ये सुप्रीम कोर्ट ने जो है ना हुकूमत की अपील ज़ायदुल मियाद, यानी वो टाइम के हवाले से उन्होंने कहा कि ये वजह होगी, ऐसी वजह होगी, वो अब टाइम क्या है, जितना टाइम दिया उस टाइम ही अपील दायर करनी है, आपको अदालत को अप्रोच करना है। जब आप नहीं अप्रोच करते तो फिर वो लॉ ऑफ लिमिटेशन, फिर वो लिमिटेशन की दरख्वास्त देनी पड़ती है, वजूह बताना पड़ता है, सफिशेंट रीजंस बताने पड़ते हैं। इस केस के अंदर सफिशेंट रीजंस अदालत ने कबूल नहीं किए और वाज़ेह तौर पर फैसले में बड़ी वजाहत के साथ कहा गया है कि दफ्तरी कवायद या इंतजामी मुश्किलात वक्त की पाबंदी पर फ़ौक़ियत हासिल नहीं कर सकती। ये फैसला है जस्टिस आयशा मलिक साहिबा ने तहरीर किया। सुप्रीम कोर्ट की आज़ाद होना और ख़ुद मुख्तार होना, यही बात इस बात की पहचान है कि आप आइन और कानून की पासदारी करते हैं, आप कानून पर उस तरह से अमल दरामद करते हैं जिस तरह कानून चाहता है उस पर अमल दरामद हो, ठीक है ना जी। आप उस तरह अमल दरामद करते हैं जिस तरह कानून चाहता है। यही फ़र्क है इन चीज़ों को सामने रखते हुए। तो हम तो आपके सामने वही बातें रखते हैं ना जो आइन और कानून के तहत दी गई है ना जी, बिल्कुल वही आइन और कानून के तहत दी गई, जो आइन की मंशा, जो कानून की मंशा है। और कानून की मंशा बड़ी क्लियर है। अब वफाकी आईनी अदालत, हमारी कोर्टें, आपको पता है बहुत से मामला ऐसे हैं जो आप और मेरी समझ में शायद ना आ सकें,
لیکن آپ کے سامنے میں رکھتا رہوں گا. وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے جو ہے نا ایک ظاہر کیا گیا 10 ارب کا ہرجانہ ہے جو عمران خان صاحب کے لیے, ٹھیک ہے نا جی, اور یہ ایک عام ریلیف ہے. وہ ٹرائل یعنی وہ دیکھیں نا حق دفاع ختم کر دیا, رائٹ آف ڈیفینس. وہ 10 ارب کا ہرجانہ ہے, وہ رائٹ آف ڈیفینس ہی ختم کر دیا. آپ نے زیادتی ہے, ظلم ہے. اور عمران خان کے جو بحالی کے متعلق نظر ثانی اپیل کو جو ہے نا سماعت کے لیے منظور کر لیا اور وزیر اعظم شہباز شریف کو نوٹس جاری کر دیا. جسٹس عائشہ ملک نے اس مقدمے میں اختلافی نوٹ بھی تحریر کرتے ہوئے کہا کہ جو 2 جج صاحبان نے حق دفاع ختم کرنے کے فیصلے کو درست قرار دیا ہے, تاہم یہ بنیادی سوال اپنی جگہ موجود ہے کہ جب ٹرائل خود 2 سماعتوں میں, دھیان سے سمجھیں, پاکستان تحریک انصاف کے زخمی ہونے والے معاملے کو عمران خان صاحب کو تسلیم کر چکی ہے, تو پھر ان کا حق دفاع کیسے ختم کیا جا سکتا ہے؟ ٹھیک ہے نا جی. اور اب کتنی رقم ہے, وہ سوال و جواب سارے ہوتے رہے, اور وکیل نے بتایا کہ تقریباً 10 ارب کا ہے. عمران خان ٹانگ میں گولی لگنے کے باعث پیش نہ ہو سکے, لیکن ٹرائل کورٹ نے عدم پیروی کی بنیاد پر ان کا حق دفاع ختم کر دیا. جب ان گواہوں کے بیانات قلم بند کیے جا رہے تھے, ٹھیک ہے نا جی, عدالت نے مقدمے کے دوسرے فریق کو بھی نوٹس جاری کر دیا, اور عدالت نے ان کو بھی بلایا ہے, جاری کرنے کا عندیہ دے دیا. اور یہ ایک بڑی کام میں نے دیکھے اب ایک اچھا ریلیف کہوں گا. عدالت آئین اور قانون کے مطابق جب ان چیزوں کو لے کر چلے گی تو آپ سمجھ جائیں گے کہ کیا حالات ہیں. میں تو اب یہ سپریم کورٹ جو ہے نا, یہ ماننا پڑے گا آپ کو کہ آپ کی سپریم کورٹ جو ہے اعلیٰ عدالت ہے. سپریم کورٹ تو پھر سپریم کورٹ ہے نا جی, لیکن وہ ہم نے وہ کئی دفعہ ایسے کر دیا کہ حالات اور واقعات ایسے بنا کے ہم نے وہ سپریم کورٹ کی حیثیت جو ہے نا وہ ایک سیشن جج کی طرف بنا چھوڑی. یہ مناسب نہیں ہے جی, ٹھیک ہے نا جی, یہ مناسب نہیں ہے. وفاقی آئینی عدالت سپریم کورٹ پر بٹھا دی ہے. تو بہت سے ایسے معاملات ہیں کہ جس کے اوپر سوچ سمجھ کی بات ہے. اسی لیے کہا جاتا ہے کہ جو آپ نے قانون بنایا ہے اس قانون سے ہٹ کے آپ کوئی بات نہیں کریں گے. یہی آئین کی منشا ہے اور یہی قانون کی منشا آ رہی ہے جی. بڑی ایک مزیدار بات آپ کے سامنے اور رکھنی ہے. امریکی وزیر خارجہ جو ہے نا مارک روبیو کی ٹویٹ ہے. یہ دلچسپ اس لیے بھی ہے کہ اس میں پیس بورڈ سے ہٹ کر بھی ایک چیز ہے اور وہ دلچسپ ہونے جا رہی ہے. اور وہ ذکر کرتے ہیں کہ آج پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات ہوئی. غزہ کے ٹرمپ کے امن منصوبے کی پاکستان کی مسلسل حمایت اور بورڈ آف پیس میں شمولیت کو سراہتے ہیں. ملاقات میں اہم معدنیات کی ترقی اور انسداد دہشت گردی سمیت ہمارے اسٹریٹجک تعلقات کی اہمیت پر تبادلہ. آپ سمجھ سکتے ہیں کیا کہنا چاہ رہے ہیں. غزہ کے لیے بورڈ آف پیس کا نام آپ کو دیا گیا, مگر حقیقت یہ ہے کہ اس ایگزیکٹو بورڈ میں جو میرے پاس اطلاعات ہے, ہو سکتا ہے غلط ہو, کہ ایک فلسطینی بھی شامل نہیں. اب فلسطینی کو کسی قسم کی ویٹو طاقت بھی حاصل نہیں ہے, اور اس منصوبے کی تشکیل میں ان کا کوئی کردار بھی بظاہر جو مجھے جو پتہ چل رہا ہے وہ نہیں ہے, اور نہ ہی اس پورے عمل پر کوئی سیاسی ملکیت ہے. اب ایک ایسا ادارہ ہے جس کی آئینی حیثیت ہے نہ قانونی حیثیت ہے, ٹھیک ہے نا جی, اور جو غزہ کے مستقبل کا فیصلہ کرے گا, دعوے دار ہے, اور لیکن غزہ کے عوام کو کوئی حق ہی حاصل نہیں ہے کہ وہ اس قانون سازی سے یا اس فیصلہ سازی سے باہر ہے. اب یہ اگر دیکھا جائے تو امن کا معاملہ تو نہیں ہے یہ, بلکہ کنٹرول کا بورڈ ہے, اور اس میں بہت سی باتیں ڈاکٹر اسرار احمد صاحب اب سن لیجئے گا, وہ بتا چکے ہیں کہ آگے کیا ہو رہا ہے, کس طرح ہونا ہے. ایک ایک چیز بڑی وضاحت کے ساتھ ایکسپلین کر چکے ہیں. اور ہاں وہ جو بڑا اچھا تبصرہ کیا ہمارے ایک دوست نے کہ یہ جو گلف اسٹریم خریدا گیا نا, یہ بچوں کے اسکول میں کتابیں پہنچائے گا یا کوئی اور چیزوں کے حوالے سے بہت سی باتیں بڑی مزاحیہ انداز میں ساری, اور باتیں ساری آپ کو یہ ٹھیک ہے جی, ٹھیک ہے نا جی. اب آپ کے بعد ہے جب کھاتا ہے تو لگاتا بھی, یہ باتیں بھی ہوتی رہتی ہیں, ٹھیک ہے نا جی. اور جہاز کا جو آپریٹنگ ایکسپینس تقریباً 28 لاکھ روپے سے زائد بنتا ہے, اور مینٹیننس لاگت جو ہے نا 3 ملین سے 4 ملین ڈالر ہے. لیکن ایک جھلک اور دیکھیں, اس کا آپ کو پتہ ہے نئی پالیسی میٹر آ گیا ہے گاڑیاں رکھنوں کے حوالے سے. سیکٹری اور آئی جی 3 سرکاریاں گاڑی, چیف سیکٹری اور آئی جی 3 سرکاریاں گاڑیاں اپنے استعمال میں رکھ سکیں گے, جس میں چیف سیکٹری اور آئی جی 1800, 2800 اور 4700 سی سی کی گاڑیاں استعمال میں کر سکیں گے. اور چیف سیکٹری آئی جی پولیس, ٹھیک ہے جی, 2 گاڑیاں ہر ماہ کے لیے 800
रुपए के पेट्रोल की बात हो रही है, 800 लीटर पेट्रोल की बात हो रही है, और चीफ सेक्रेटरी और आईजी पंजाब 4700 सीसी गाड़ी के पेट्रोल की कोई हद मुकर्रर नहीं की गई, जबकि पहले चीफ सेक्रेटरी और एडिशनल चीफ सेक्रेटरी पंजाब 1300 और 1600 सीसी गाड़ियाँ रखने के मजाज थे। अब पहले चीफ सेक्रेटरी और एडिशनल सेक्रेटरी को ड्यूटी पर काम करिए, 200 लीटर पेट्रोल जो है ये बातें सारी मैं आपको सिर्फ बताने का मकसद ये है कि आप वहाँ से अंदाज़ा लें। सिर्फ आखिरी बात, मैं ये जुल्म और ज़्यादती ये फैसला आपने करना है। वॉल स्ट्रीट जर्नल का कहना है कि ट्रंप तेहरान को जौहरी मुआहदे कबूल करने पर मजबूर करने के लिए ईरान पर महदूद फौजी हमले पर गौर कर रहे हैं। अब ये पाकिस्तान बोर्ड ऑफ पीस ज्वाइन कर रहा है। ईरानी मनसूबे के तहत फौजी या हुकूमती मकामात को एक कलील तादाद को निशाना बनाया जाएगा। ताहम अगर ईरान अपने जौहरी प्रोग्राम को महदूद करने से इनकार किया तो वसी तरह हमलों का इम्कान मौजूद है। ठीक है जी। और इस मुमकिन अमरीकी हमले के फैसला आपने करना है, क्या होना है क्या नहीं होना, हम कहाँ खड़े हैं, फैसला आप कीजिएगा। इजाज़त चाहता हूँ। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।